कारोबार छोटा, शिकंजा बड़ा। टैक्स नेट बढ़ाने के लिए एफबीआर ने कमर कस ली। सालाना 20 करोड़ रुपए तक कारोबार पर 1% टैक्स लागू होगा। खसूसी टैक्स के मुताबिक दुकानदार को आयरस पोर्टल, मोबाइल ऐप, टैक्स दफातर से रजिस्ट्रेशन कराना होगी। कम से कम 25,000 रुपए टैक्स जमा कराना लाजमी होगा। दुकानदारों को सेल्स टैक्स, पीओएस सिस्टम और डिजिटल इनवॉइसिंग से भी इस्तिस्ना मिलेगा। एफबीआर ने स्कीम पर 7 रोज में ताजरों, आवाम से तजावीज और एतराजात तलब कर लिए। टेक्सटाइल इंडस्ट्री पर एफबीआर की कड़ी निगरानी, पैदावार की कैमरों से निगरानी, टीमें भी तैनात। टैक्स माहिरीन की एफबीआर के इकदाम पर कड़ी तनकीद, कहते हैं पहले से मौजूद टैक्स दहंदगान पर ही माली बोझ बढ़ाया जा रहा। एफबीआर अफसरान की हिरासमेंट के लिए नित नए हरबे आजमाए जा रहे हैं। मुल्की बरामदात को गारमेंट्स ने संभाला, कॉटन क्लॉथ पीछे रह गई। टेक्सटाइल बरामदात में गुज़िश्ता साल की निस्बत 0.3% इजाफा। रेडीमेड गारमेंट्स की बरामदात 4 अरब 28 करोड़ 80 लाख डॉलर रहीं। कॉटन क्लॉथ की बरामदात में 8% कमी, 1 अरब 67 करोड़ 20 लाख डॉलर रहीं। रिपोर्ट जारी। फैसलाबाद की झंग बाजार और अमीनपुर बाजार नए अंदाज में सजेंगे। तारीखी बाजारों की 60 करोड़ से तज़ीन आराइश का आगाज। झंग बाजार की ब्यूटिफिकेशन पर 40 करोड़, अमीनपुर बाजार पर 20 करोड़ खर्च होंगे। दोनों प्रोजेक्ट रवां साल ही मुकम्मल करने का हदफ मुकर्रर। म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन की जानिब से मंसूबों की निगरानी की जाएगी। दूसरों को नसीहत, खुद मियां फसीहत। फेस्को नेट मीटरिंग सार्फिन का बड़ा नादहिंदा निकली। सोलर सार्फिन के 1 अरब रुपए के यूनिट फेस्को की तरफ निकले। फेस्को के मुताबिक 23,338 सोलर सार्फिन ने इजाफी बिजली कौमी ग्रिड को फराहम की। सार्फिन के यूनिट्स और अदायगियां फेस्को के जिम्मे वाजिब अदा। सार्फिन अब अपने वाजिबात और यूनिट्स की अदायगी के मुंतज़िर। रिकवरी कम, बेज़ाब्तियां ज्यादा। अरबों की ओवर बिलिंग ऑडिट रिपोर्ट ने फेस्को के दावों की कली खोल दी। फेस्को एनर्जी डिफॉल्टर से 82 अरब रुपए की वसूलियां ना कर सकी। एएमआर मीटरिंग मंसूबे में 67 करोड़ की बेकारियों की निशानदही। ओवर बिलिंग के बदले शहरियों से 24 करोड़ से ज्यादा इजाफी वसूलियों का इंकशाफ। यूनिट्स एडजस्टमेंट में भी 36 करोड़ से ज्यादा बेज़ाब्तियां हुई। नेपरा का हदफ पीछे, फेस्को आगे निकल गई। गुज़िश्ता साल मजमूई तौर पर 3 अरब 20 करोड़ रुपए की इजाफी आमदन। गुज़िश्ता माली साल के मुकाबले में लॉइन लॉसेस में 1.02% कमी। नेपरा हदफ 8.03% के मुकाबले में 7.87% तक महदूद कर दिए। माली साल 2025-26 की कारकर्दगी रिपोर्ट जारी। नए मीटर्स के ख्वाहिशमंद सार्फिन के हवाले से अहम खबर। फेस्को ने तमाम सर्कल्स को जदीद एएमआर मीटर्स में सिमें डालने की हिदायत कर दी। सिम के बगैर मीटर लगाने पर मुतारिफ स्टाफ के खिलाफ सख्त कार्रवाई कर दिया। शहरियों को आटे की वाफिर और सरकारी नरखों पर फराहमी की उम्मीद जाग उठी। हुकूमत पंजाब की फ्लोर मिल्स को नई वेट पॉलिसी पर अमल दरामद की हिदायत। फ्लोर मिलों को सरकारी गंदम 3,800 रुपए फीमन फराहम की जाएगी। 10 किलो आटे का थैला 1,100 रुपए में फरोख्त होगा। साबिक नायब सदर चैम्बर शाहिद मुमताज बाजवा का हुकूमती फैसले का खैर मकदम। कहते हैं वाफिर गंदम मिलेगी तो शहरियों को सस्ता आटा मिलेगा। गंदम के रेट यकीनन बहुत ज़्यादा ऊपर चले गए थे, जो कि 4,000 से लेकर 4,500 रुपये फी मन पे पहुंच चुके थे। तो मैं समझता हूँ कि सीएम पंजाब साहबा ने बर वक्त इस पर नोटिस लिया और हुकूमत पंजाब ने महकमा खुराक को ये हदायत जारी की हैं कि जो उनके पास इस साल की परचेज़ है या पासको के पास गंदम है, उनसे लेके मिल मालकान को 3,800 रुपये फी मन के हिसाब से गंदम का इजरा किया जाए फौरी तौर पर। और आटा जो है 10 किलो वो 1,100 रुपये रिटेल के हिसाब से जो है वो बेचा जाए। और इससे मैं ये समझता हूँ कि रोटी की जो कीमत 20 रुपये को क्रॉस कर चुकी थी वो 17 रुपये मुकर्रर कर दी गई है। पंजाब हुकूमत का कैंसर के मरीजों के लिए रिलीफ। सर जेम्स लॉयल कैंसर अस्पताल में 10 लाख रुपए की मुफ्त इलाज।
ایمرجنسی OPD اور شعبہ اندرونی مریضہ میں تشخیص سے علاج تک کی مفت سہولیات فراہمی کا عمل جاری۔ خاصہ فیصل آباد کا ریونیو ریکوری مزید سخت کرنے کا فیصلہ۔ کمرشل بلز کی 75% ریکوری ہر صورت یقینی بنانے کا حکم۔ MD واسا ثاقب رضا نے ہدف حاصل نہ کرنے والے ریونیو افسران کی تبدیلی کا عندیہ دے دیا۔ 5 سال میں 5000 الیکٹرو بسیں پنجاب میں دوڑیں گی۔ چنیوٹ سمیت مزید 5 اضلاع میں الیکٹرو بس سروس کا ڈیجیٹل آغاز۔ وزیراعلیٰ مریم نواز کی چنیوٹ کے عوام کو مبارکباد، کہا گرمی میں ایئر کنڈیشن الیکٹرو بس نعمت سے کم نہیں۔ طلبہ، خواتین اور بزرگ الیکٹرو بس پر مفت سفر کر رہے ہیں۔ الیکٹرو بس 200 ارب کا سب سے بڑا عوامی میگا پروجیکٹ ہے۔ چنیوٹ میں الیکٹرو بس سروس کا پہلا روز، بس اسٹیشن پر مسافروں کا رش۔ الیکٹرو بس سروس نے صبح 6 بجے روٹس پر آپریشن کا آغاز کیا۔ ماحول دوست اور سستی ٹرانسپورٹ کی فراہمی پر مسافروں کی جانب خوشی کا اظہار۔ ایک گاڑی سے دوسری گاڑی کی آمد کا دورانیہ کم کرنے کا مطالبہ۔ چنیوٹ میں الیکٹرو بس چلنے کے بعد رکشہ ڈرائیور متاثر ہونے لگے۔ کہتے ہیں الیکٹرو بس چلنے کے بعد ہمارا کام ٹھپ ہو گیا۔ جس جگہ جانے کا کرایہ 200 روپے تھا، اب مسافر 20 روپے میں جائے گا۔ اب ہمیں متبادل روٹس پر جانا پڑے گا۔ گوجرا میں گرین بس کے ٹوبا روڈ سٹاپ پر سہولیات کا فقدان۔ گرم موسم میں مسافروں کے بیٹھنے اور چھاؤں کا انتظام نہ ہو سکا۔ خواتین اور بزرگوں کے لیے انتظار اذیت ناک امتحان بن گیا۔ کنوپی گری یا منصوبے کا معیار، ٹوبا ٹیکسنگ میں نئی بحث چھڑ گئی۔ کمیٹی بازار میں کنوپی ٹوٹنے پر وزیراعلیٰ کا نوٹس، اسپیشل سیکرٹری ٹیم کے ہمراہ ٹوبا پہنچ گئے۔ کمیٹی بازار میں پول زمین سے اکھڑ گئے، دکانداروں کا ناقص تعمیراتی کام کا الزام، تحقیقات کا مطالبہ۔ کہتے ہیں ایک ہی بارش نے انتظامیہ کی کارکردگی کا پول کھول دیا۔ تاروں سے تو ہم مطمئن ہیں، لیکن جو کام ہویا نا سیوریج کا وہ اچھا نہیں ہویا۔ انہیں روڑی نہیں پائی کوئی قسم کا، اتنے مٹی دے اتنے سیوریج رکھتا۔ میری گل نہیں سر، اسی ساری عمر 40 سال دے دیکھ رہے ہیں، جہاں بھی مثلا سیوریج پیندا وہ تھلے روڑی، ریتا، سیمنٹ ہر جگہ لیول کر کے پیندا، وہ بھی ڈپٹی کمشنر ٹوبا ماہم ملک کا عہدہ سنبھالتے ہی رات گئے DHQ ہسپتال کا اچانک دورہ۔ مختلف وارڈز، ایمرجنسی اور طبی سہولیات کا جائزہ لیا۔ مریضوں اور ان کے لواحقین سے ملاقات کر کے علاج، معالجے، ادویات کی دستیابی اور سہولیات بارے دریافت کیا۔ چنیوٹ کے اسکولوں میں سہولتوں کا نیا دور شروع، مسنگ سہولیات کے منصوب عمر، تعمیراتی کام تیز۔ 43 اسکولوں میں ایڈیشنل کلاس رومز، ٹوائلٹ بلاکس، 4 دیواریاں اور خطرناک عمارتوں کی تعمیر شروع۔ سی ایجوکیشن وقاص احمد کا مختلف سائٹس کا وزٹ، کوالٹی چیک کی اور پروجیکٹ بروقت مکمل کرنے کی ہدایت کی۔ سرکاری اداروں کی نجکاری، لیو انکیشمنٹ اور 17A رول کا خاتمہ نامنظور۔ عقیقہ کی کال پر سرکاری ملازمین سڑکوں پر آ گئے۔ فیصل آباد میں ضلع کونسل چوک احتجاج کا مرکز بن گیا۔ اساتذہ، ایپکا، PW یونین اور CNW ملازمین ایک پلیٹ فارم پر آ گئے۔ نجکاری کے خلاف شدید احتجاج اور نعرے بازی، حکومت سے مطالبات فوری تسلیم کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ خود کفیل خاتون، خود مختار خاتون، فیصل آباد کی کاروباری خواتین کے لیے اہم مواقع۔ ویمن چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹری کی وی فیسٹ کی تیاری، لال پور گیلری میں 50 سے زائد سٹالز لگیں گے۔ وی فیسٹ کے 60% سے زائد سٹالز بک ہو گئے۔ نائب صدر ویمن چیمبر میمونہ عمران کہتی ہیں خواتین کے مقامی کام کو عالمی سطح پر پذیرائی ملے گی۔ فیصل آباد میں سول لائنز میں چکن روسٹ برانچ کے افتتاح کے موقع پر کسٹمرز کے لیے بائی ون گیٹ ون فری کی آفر۔ شہریوں کی بڑی تعداد نے چکن روسٹ برانچ کا رخ کر لیا۔